अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूं तैयब ज़री। वेलकम टू आसार कदीमा पॉइंट। आसार कदीमा पॉइंट के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के मुतालिक बहुत सी कहानियाँ सुनाई जाती रही और पाकिस्तानी मीडिया ने आफिया सिद्दीकी को कैश करवा कर बेपनाह रुपया कमाया। उसके बावजूद असल हकीकत से आवाम को दूर रखा। आज मैं आपको उनकी कैद की वजूहात के मुतालिक असल हकाइक से आगाह करूंगा। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल आसार कदीमा पॉइंट को सब्सक्राइब करिएगा और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी जितनी भी वीडियो आएँ आप तक बआसानी पहुंच सकें। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी 2 मार्च 1972 को कराची में पैदा हुई। अपनी इब्तदाई तालीम मुकम्मल करके 1990 में स्टूडेंट वीज़ा पर अमेरिका की रियासत टेक्सास में पढ़ने के लिए गई। उनका एक भाई पहले से वहां मौजूद था, आर्किटेक्चर बन रहा था। दोस्तों, याद रहे कि आफिया की ज़ाती ज़िंदगी बहुत सादा थी। नावल, न्यूज़, फिल्में और खेलों से उन्हें कोई दिलचस्पी नहीं थी। उन्हें सिर्फ पढ़ाई और इस्लाम की तरवीज का शौक़ था। शुरू से ही दीन इस्लाम से मोहब्बत करती और अपने सर को सकाफ से ढांप कर रखती थी। उनके बारे ये भी कहा जाता है कि उन्होंने कुरान पाक हिफ्ज़ कर रखा था। पिछली 2 या 3 सदियों में उन जैसी ज़हीन खातून कोई नहीं पैदा हुई। आफिया ने अपनी बाकी तालीम वहीं अमेरिका में ही मुकम्मल की। 1992 में उन्होंने अपनी रिसर्च की बिना पर $5000 अमेरिकी का इनाम भी जीता। 1995 में एक साइंटिस्ट अमजद मोहम्मद ख़ान से आफिया की शादी हो गई। आफिया के 2 बेटे और 1 बेटी हुई। आफिया को बर्बाद करने की इब्तदा उसके शोहर के हाथों हुई कि ये बंदा बाद में CIA का बहुत बड़ा मोहरा बन गया था और उन्हीं के कहने पर उसने सारा खेल खेला। दोस्तों, आफिया एक न्यूरोसर्जन थी। बायोकेमिस्ट्री पर काम करते हुए उन्होंने ऐसी शानदार रिसर्च तैयार की थी कि आज भी अमेरिका क्या दुनिया भर के बड़े बड़े साइंटिस्ट ऐसी रिसर्च ना कर सके। उनकी रिसर्च से दुनिया के वो बड़े ख़तरनाक हथियार बन सकते थे जो अभी तक नहीं बने। आफिया अपनी रिसर्च से सिर्फ पाकिस्तान और आलम इस्लाम को फ़ायदा देना चाहती थी, जबकि अमरीकियों की ख्वाहिश थी कि आफिया अपनी रिसर्च हमें दें और हमारे लिए काम करे। आफिया सिद्दीकी को ख़तरा था कि अगर मैंने अपना तहकीकी फार्मूला इन्हें दे दिया तो ये पहले की तरह इस हथियार को भी मुसलमानों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करेंगे। इसी बिना पर आफिया ने साफ इनकार कर दिया। यहीं से असल कहानी शुरू होती है। 2002 में आफिया को तलाक हो गई और उनके शोहर ने बहुत से मनगढ़ंत इल्ज़ाम उन पर लगाए जो मुकम्मल झूठ का पलंदा थे। आफिया पाकिस्तान में रहकर पाकिस्तान के लिए काम करना चाहती थी और पाकिस्तान को भी चाहिए था कि उसकी रिसर्च से फ़ायदा उठाता, मगर जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने 2003 में अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती करते हुए आफिया को अमेरिका के हवाले कर दिया। 2003 के अवाइल में वो पाकिस्तान में थी। 30 मार्च को वो इस्लामाबाद में मुकीम अपने अंकल के यहाँ जाने के लिए रवाना हुई। तीनों बेटे भी उसके हमरा थे जो 7 साल, 5 साल और 6 माह के थे। वो टैक्सी में रेलवे स्टेशन जा रही थी। रास्ते में उस पर क्या बीती ये कहानी कराची के एक होनहार क्राइम रिपोर्टर नजीब अहमद ने ढूंढ निकाली। एक पुलिस अफसर ने अपना नाम जाहिर न करने की दरख्वास्त पर बताया 9/11 के बाद अमरीकी FBI की एक टीम कराची आई। उसके साथ कराची पुलिस की टीम भी काम कर रही थी। हमें बताया गया कि गुलशन इकबाल में अलकायदा का एक बहुत बड़ा दहशतगर्द है जिसकी गिरफ्तारी के लिए हम गुलशन इकबाल में FBI की टीम के हमरा थे कि एक टैक्सी आती दिखाई दी। हमने उसमें मौजूद सकाफ पहने हुई खातून को ज़बरदस्ती उतारा और FBI की गाड़ी में बिठा दिया। बच्चों को दूसरी गाड़ी में बिठा दिया गया। गुस्से में बड़बड़ाते हुए FBI की एक खातून इंजीनियर ने आफिया सिद्दीकी के चेहरे पर 2 थप्पड़ मारे और गाड़ियां वहां से चली गई। उन मासूमों के चेहरे मेरी आंखों के सामने रहते हैं। मैं अंदर से टूटता जा रहा हूं कि मैं भी इस जुल्म में शामिल था। चंद रोज़ बाद एक शख्स मोटरसाइकिल पर आफिया के घर आया, सुर्ख हेलमेट के साथ चमड़े की जैकेट पहने हुए। उस शख्स ने आफिया की वालदा से कदरे सख्ती से कहा, तुम्हारी बेटी अपने बच्चों समेत महफूज है। उनकी शक्लें दोबारा देखना चाहती हो तो ज़बान बंद रखो। कुछ दिनों बाद वो वापस आ जाएगी।
اس وقت فیصل صالح حیات وزیر داخلہ تھے۔ عافیہ کی بہن ڈاکٹر فوزیہ صدیقی نے رابطہ کیا تو انہوں نے بھی گرفتاری کی تصدیق کی، اس مشورے کے ساتھ کہ عافیہ کے گھر والے اس سے مسئلہ نہ بنے، وہ محفوظ ہاتھوں میں ہے اور جلد بچوں سمیت لوٹ آئے گی۔ 2004 میں FBI کی مطلوبہ فہرست پر ڈاکٹر عافیہ صدیقی کا نام بھی آ گیا۔ 5.25 سال بعد عافیہ بازیاب ہو گئی۔ امریکیوں نے عافیہ کی گرفتاری کا اعتراف کر لیا، لیکن وہ اس کا آغاز 17 جولائی 2007 سے کرتے۔ ان کے بقول افغانستان کے صوبہ غزنی میں گورنر ہاؤس کے قریب افغان پولیس نے اسے اس حالت میں گرفتار کیا کہ اس کے پاس بم بنانے کے طریقوں پر مشتمل کچھ دستاویزات اور نیو یارک سمیت بعض اہم امریکی مقامات کے نقشے تھے اور بوتلوں میں دھماکہ خیز مواد بھی۔ اگلے روز امریکی فوج اور FBI ایجنٹ پولیس اسٹیشن آئے۔ دوسرے فلور پر میٹنگ روم میں وہ پردے کے پیچھے عافیہ کی موجودگی سے بے خبر تھے۔ امریکی وارنٹ آفیسر نے پردے کے پاس زمین پر اپنی رائفل رکھ دی۔ میٹنگ شروع ہوئی تھی کہ امریکن کیپٹن نے پردے کے پیچھے آواز سنی۔ عافیہ نے امریکی رائفل کے ساتھ امریکی کیپٹن کو نشانہ بنا لیا تھا۔ ترجمان نے رائفل چھیننے کی کوشش کی۔ اس دوران عافیہ 2 فائر کرنے میں کامیاب ہو گئی، لیکن فائر خطا گئے۔ وارنٹ آفیسر نے 9mm کے پسٹل سے عافیہ پر 2 فائر کیے، جن میں سے ایک اسے لگا۔ وہ انگریزی میں چیخ رہی تھی، میں تمام امریکیوں کو موت کے گھاٹ اتار دینا چاہتی ہوں۔ عافیہ کو نیو یارک پہنچا دیا گیا۔ ان پر 2 الزامات تھے، اس نے امریکیوں کو قتل کرنے کی کوشش کی اور دوسرا اس نے امریکی افسروں اور اہلکاروں پر حملہ کیا۔ ان میں سے ہر جرم کی سزا زیادہ سے زیادہ 20 سال قید تھی، لیکن عافیہ کو 86 سال قید کی سزا سنا دی گئی۔ دوستو، اب بات یہیں سے معلوم ہوتی ہے کہ یہ واقعی سراسر عافیہ پر جھوٹے الزامات لگائے گئے ہیں اور ہمارے پاکستانی حکمرانوں پر لعنت کا تماچا ہے کہ 20 برس گزر گئے لیکن ایک پاکستانی بہن کو واپس نہ لا سکے، اور کچھ عوام پر بھی لعنت ہے کہ وہ اپنی عافیہ بہن کے لیے دھرنا نہ دیا اور ان جیسے حکمرانوں کے لیے روڈ پر نکل آتے ہیں جو کہ ایک پاکستانی بہن عافیہ صدیقی کو رہا نہ کروا سکے۔ دوستو، سننے میں آیا تھا کہ 2012 میں اوباما نے عافیہ بہن کو رہا کرنے کا اشارہ دیا تھا کہ اگر پاکستان خط لکھتا ہے تو ہم عافیہ کو چھوڑ دیں گے، لیکن نواز شریف نے اپنے ذاتی مفاد کے لیے کوئی قدم نہیں اٹھایا۔ اور میں عوام سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جو ایک بہن عافیہ کو رہا نہیں کروا سکتے، وہ آپ کے لیے بھی کبھی مخلص نہیں ہو سکتے۔ اور دوسرا وزیر وہ بھی گزرا ہے جس نے اقتدار میں آنے سے پہلے عافیہ کے گھر والوں سے وعدہ کیا تھا کہ میں عافیہ بہن کو رہا کروا لاؤں گا، لیکن جب وزیر کی سیٹ ملی تو وہ بھی اپنی اقتدار کے نشے میں دھن تھا۔ دوستو، ایک ویڈیو لیک بھی ہوئی تھی کہ عمران امریکہ کے صدر کے پاس بیٹھا تھا کہ ایک عورت نے سوال کیا کہ عافیہ بہن کا کیا کیا جائے، تو وہاں عمران خان کی بولتی بند ہو گئی، جس کی خاطر ثانیہ 9 مئی کے دن کو پاکستانی عوام پاگل ہو گئی تھی، بلکہ پاگل ہی نہیں، اس سے بھی بدترین ہو گئی تھی، جس نے آپ کو خالی جھوٹ سناتا اور بولتا رہا اور عوام نے اپنے ہی ملک کا کتنا نقصان کر ڈالا، لیکن ایک بار بھی نہیں سوچا کہ ہم نقصان کس کا کر رہے ہیں۔ یہ بات میں اس لیے دہرا رہا ہوں کہ اگر اتنی آواز ہم عافیہ بہن کے لیے اٹھاتے تو شاید آج وہ پاکستان آ گئی ہوتی۔ میری عوام سے گزارش ہے کہ عافیہ بہن کے لیے آواز اٹھائیں، یہ ہمارا فریضہ ہے کہ ہم لوگ عافیہ بہن کو رہائی دلوائیں۔ اور اب پرویز مشرف کی کتاب ان دی لائن آف فائر کے 23ویں باب سے چند سطور۔ 9/11 کے فوراً بعد القاعدہ کے کئی ارکان افغانستان سے بھاگ کر پاکستان آ گئے تھے۔ ہم نے ان کے ساتھ بلی اور چوہے کے کئی کھیل کھیلے۔ اسامہ بن لادن تادم تحریر مفرور ہے، لیکن ہم نے کئی دوسروں کو گرفتار کیا، ان میں بعض کا دنیا کو علم ہے اور بعض کا نہیں۔ ہم نے 672 پکڑے، ان میں سے 369 کو امریکیوں کے حوالے کیا اور اس کے عوض کئی بلین ڈالر پائے۔ مشرف امریکہ میں تھا جب اخبار نویسوں نے اس سے استفسار کیا کہ یہ رقم کس کس کھاتے میں جمع ہوئی۔ اس نے حیرت کا اظہار کیا، کیا کتاب میں یہ بات بھی موجود ہے؟ کتاب کے اردو ترجمے میں یہ بات تو حذف کر دی گئی تھی۔ دوستو، میں صرف آپ سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جتنا ہو سکے عافیہ بہن کے لیے آواز اٹھائی جائے، اور آپ جتنے بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم یوز کرتے ہیں
उन सब पर भी आफिया बहन की रिहाई के लिए आवाज़ उठाई जाए प्लीज़।